अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज और यकीन के साथ मैं हुसैना बुच्चा। सुप्रीम कोर्ट ने कल जनरल परवेज मुशर्रफ को अदालत में पेश होने का हुक्म दे दिया है और अदालतों पर जनरल साहब को बहुत एतमाद है। यकीन नहीं आया, खुद ही सुनिए। हमारी कोर्ट समझती है कि इतना ज्यादा तरक्की पाकिस्तान को देने के लिए, पाकिस्तान की अवाम को आगे ले जाने के लिए, अगर इसके लिए मुझे सजा मिलनी है तो मैं पेश होऊंगा कोर्ट्स में इंशाअल्लाह ताला, फिर देखते हैं क्या होता है। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की वतन वापसी पर सदर आसिफ अली जरदारी के दस्तराज सेनेटर फैसल रजा आब्दी 1 साल पहले तक ये ख्यालात रखते थे। अदालत ने इश्तिहारी करार दिया है तो आप क्या कहेंगे, उनको गिरफ्तार करें या फूलों के हार पहनाएं? एक इश्तिहारी को कहाँ होना चाहिए मेरे भाई? इश्तिहारी को जेल में होना चाहिए। जेल वो जरूर जाएंगे, मौसम हफ्ते में जरूर भेजूंगा ताकि इनको मच्छर तंग ना करें, ये ना रो पड़े क्योंकि टार्जन बने हुए आजकल। अब साबिक सदर परवेज मुशर्रफ वतन वापस आ चुके हैं, सियासी सरगर्मियां भी कर रहे हैं, लेकिन अब पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं। लेकिन अगर इस मसले पर उनसे बात की जाए तो उनकी क्या राय है, इसी पर बात करने के लिए सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रहे हैं कमर जमान कायरा साहब, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और इस वक्त पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वजीर इत्तलात भी हैं। सबसे पहले कायरा साहब ये फरमाइएगा कि आपकी हुकूमत ने मुशर्रफ साहब का ट्रायल नहीं किया, गैर जरूरी समझा या आपने उनको माफ कर दिया? जनरल मुशर्रफ ने जो एक्चुअल कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट किया था वो तो उस वक्त तक जब था जब एक सिविल गवर्नमेंट को, एक लेजिटिमेट उस वक्त जो भी थी, हमारी उस गवर्नमेंट पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन एक गवर्नमेंट को उन्होंने डिसमिस किया था। उस वक्त उसके इक़दामात को तो उस वक्त जुडिशरी ने इंडेमनिफाई कर दिया और वही सारे और उसी के इक़दामात के तहत बाकायदा न सिर्फ ओथ हुए, पूरा निजाम चला, एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट खड़ी की गई, बल्कि जनरल मुशर्रफ को 3 साल तक हुकूमत करने का और आइन में अमेंडमेंट्स करने का इख्तियार भी दे दिया गया। लिहाजा उसके वो इक़दामात को इंडेमनिफाई कर दिया गया। अब अगर कुछ लोगों का ख्याल है कि जी जनरल मुशर्रफ ने इमरजेंसी लगा के आइन की खिलाफ वर्जी की थी, तो मैंने बार बार ये बात कही है कि आर्टिकल 199 के तहत जो पिटीशंस फाइल होती हैं वो सारी पिटीशंस आइनी पिटीशंस कहलाती हैं। 184 के तहत जो या 188 के तहत जो सुप्रीम कोर्ट में दायर होती है वो भी आइनी पिटीशंस कहलाती है और उसमें फैसले अदालतें ये करती हैं कि ये इक़दाम आइनी है और ये गैर आइनी है, और जिस इक़दाम को गैर आइनी डिक्लेयर करती हैं उसके ऊपर आर्टिकल 6 का निफाज नहीं हो जाता, बल्कि आर्टिकल 6 के लिए आइन एब्रोगेट करने का लफ्ज है। एब्रोगेट करना और आइन के खिलाफ होना ये दो अलग चीजें हैं। जनरल मुशर्रफ ने जो इक़दाम किए, हमने इदारे के साथ, हमने पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स के साथ क्लैश अवॉइड करते हुए जनरल मुशर्रफ के साथ डायलॉग किया था, उनको एग्जिट दिया था। जनरल मुशर्रफ ये सिस्टम छोड़ के चले गए और बावजूद मुश्किलात के ये सिस्टम आगे बढ़ा। अगर क्लैश में जाते, जो लोग आज बैठ के डाउन द लाइन 5 साल बाद ये बातें कर रहे हैं कि उस वक्त क्या सोए हुए थे, उस वक्त ये अदालतों में जाते ना, अगर हमने डायलॉग किया था तो ये अदालतों में जाके अदालत से बात करते, पिटीशन फाइल करते। अब तो चीफ जस्टिस साहब ने खुद कहा, ये परसों तरसों जो अखबारात में लिखा था, उन्होंने कहा जनरल मुशर्रफ आया हुआ है, जिसमें हिम्मत है कुछ करे, उसका सारा काम अदालतों ने करना है। बहुत मुस्लिम लीग को चाहिए या बाकी लोगों को जो बढ़ के मारते हैं उनको चाहिए वो जाए अदालत का दरवाजा खटखटाए और जनरल मुशर्रफ के खिलाफ बात करे। जनरल मुशर्रफ सदर से उतरने के बाद, हमारी हुकूमतें बन जाने के बाद पंजाब में भी घूमते थे, वो पंजाब में रहते थे और किसी को उस वक्त तो हिम्मत नहीं हुई कि जनरल मुशर्रफ को रोक सके, उसके खिलाफ कोई बात कर सके। अफकोर्स। तो कायरा साहब मुझे ये बताइएगा कि अगर मैं आपको दुरुस्त समझ रही हूं तो आप ये कह रहे हैं कि आप इदारों के दरमियान क्लैश नहीं चाहते थे, इसीलिए आपने मुशर्रफ साहब का से डायलॉग किया और ट्रायल नहीं किया। इसी मसलहत ने आपको वो फ्री हैंड जो था, वो जो होता है ट्रायल करने के लिए, उसकी वजह से फ्री हैंड नहीं मिला आपको, क्या ये कह रहे हैं आप? ऑफकोर्स इट इज करेक्ट, इसलिए कि बड़ा फ्रेजाइल पॉलिटिकल सिस्टम था। इस सिस्टम को स्टेबल करने के लिए आपने बहुत सारी एडजस्टमेंट्स की, हम पे बहुत ताने बरसाए गए कि हमने एनआरओ किया। एनआरओ एक ऐसा अरेंजमेंट था जिससे किसी मुकदमे से फरार नहीं था। वो मुकदमा तो बाद में वाजे हो गया ना कि स्विस कोर्ट ने कह दिया अब वो बेकार बहस है, वो केसेस भी ऊपर नहीं हो सकते। बट उस एंगेजमेंट के या उस अरेंजमेंट के बगैर बीबी शहीद का पाकिस्तान आना मुमकिन नहीं था, जनरल मुशर्रफ का पाकिस्तान आना मुमकिन, मियां नवाज शरीफ साहब का पाकिस्तान आना मुमकिन नहीं था। 2 दफा वो ट्राई कर चुके थे और उनको एयरपोर्ट के अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया। हमने पाकिस्तान के अंदर ब्लड शेड को रोका। हाँ, हमने दहशतगर्दी के हाथों अपना खून दिया, लेकिन हमने पाकिस्तान को ब्लड शेड से और सियासी तनाव से और इदारों के खिंचाव से रोक
یہ بتائیے گا تو یہی وجہ ہے قاہرہ صاحب کہ آپ نے اصغر خان کیس کے فیصلے میں بھی عمل درآمد نہیں کیا، یہی تاکہ انسٹیٹیوشنز یا اداروں کے درمیان کلیش نہ ہو، کیا اسی وجہ سے آپ نے اس پر بھی عمل درآمد نہیں کیا؟ دیکھیے اس میں انسٹیٹیوشن کلیش کا کوئی ایشو نہیں ہے، اس کے اوپر انویسٹیگیشن کا ایشو تھا. ہم نے اس وقت بھی کہا اور آپ کو پتا ہے سنا، آپ بہت سینئر رینکر ہیں، آپ جانتی ہیں ہمارے اوپر ایک بات آ گئی، عدالت نے کہا جی کہ گورنمنٹ اس کا فیصلہ کرے، اس کی انویسٹیگیشن کرے. باقی معاملات میں انویسٹیگیشن کے لیے عدالت خود انویسٹیگیشن کراتی ہے. حال ہی کا اسکینڈل ہو تو اپنی مرضی کی انویسٹیگیٹر مقرر کرتی ہے. اسٹیل مل کا تو وہ تو کرتی، ٹھیک ہے کرے، ان کا اختیار ہوگا، مجھے اس سے اختلاف نہیں ہے. اس معاملے میں ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کو کہا گیا کہ دوسری پولیٹیکل پارٹی کا ٹرائل کرو. اگر ہم اس طرف جاتے، یہ بات کھلی ہے، اگر ہم اس طرف جاتے تو کیا ہوتا؟ کلیش بڑھتا. ہمیں کہا جاتا تم پولیٹیکل وکٹمائز کر رہے ہو، ہمیں کہا جاتا کہ تم پارشل ہو. تو کیوں نہ اس وقت بھی ہم نے کہا کہ بہتر ہوتا کہ اگر ایک کمیشن بن جاتا اور وہ کمیشن اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کر کے عدالت میں رپورٹ دیتا، عدالت اس کا فیصلہ کر دیتی. ہم اگر اس پہ ایکشن کرتے، ایف آئی اے ایکشن کرتی، تو آپ آج بیٹھ کے یا مہینہ پہلے بیٹھ کے آپ کہہ رہی ہوتی، باقی اینکر بھی کہہ رہے ہوتے کہ یہ دیکھیں جی یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہے، پیپلز پارٹی اپنا پوائنٹ سکور کر رہی ہے، میاں صاحب کو وکٹمائز کر. نہیں، لیکن آپ کلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی بھی تو کر سکتے تھے. نواز شریف نہ صحیح اسلم بیگ صاحب یا اسد درانی صاحب سے بھی شروع کر سکتے تھے، میڈیا اس پر بھی شاید کچھ کہتا، لیکن آپ تو کر سکتے تھے. آپ کو کس نے روکا تھا؟ نہیں سنا، لیکن تو ہے ہی لیکن نا. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ہم اس سے کرتے جنرل اسد درانی سے یا کسی سے، تو تان کہاں آ کے ٹوٹتی؟ بینیفیشریز کے تو آ کے تان ٹوٹنی تھی نا. یہ سبھی کسی ایک کو آپ ایگزامپٹ کر کے کسی ایک کو نہیں پکڑ سکتے تھے، آپ نے کلیکٹیو انویسٹیگیشن کرنی تھی. اور اس کے الٹیمیٹلی جو فروٹس تھے، اس کے الٹیمیٹلی جو بینیفیشریز تھے، وہ جہاں بینیفٹ جہاں پہنچے تھے، بینیفیشریز کو آپ نے پکڑنا تھا نا، ان کی انویسٹیگیشن کرنی تھی. اور اس میں میاں صاحب کا نام تھا، اس میں ان کے خلاف ایفیڈیوٹ موجود ہے. اگر ہم وہ کرتے تو پھر کیا ہوتا؟ کیا تناؤ بڑھ نہیں جاتا؟ کیا پاکستان میں سیاسی گرما گرمی بڑھ نہیں جاتی؟ اور پہلے ہی اسپیکولیٹو اتنا تھا اس وقت. آج دیکھیں نا وقت گزر چکا ہے، اب ہم ڈاؤن دا لائن بیٹھے باتیں کر رہے ہیں کیونکہ وہ وقت گزر گیا. اس وقت میں اگر ہوتا تو کیا پولیٹیکل سسٹم جس کو پہلے ہی بہت سارے شاکس لگ رہے تھے، اس کو اتنا بڑا شاک لگتا کہ شاید وہ ڈیموکریسی ڈیڈل ہو جاتی. ہم نے تو اس سے اوائڈ کیا، اس سے بچے ہیں. آج ایک نیوٹرل سیٹ اپ بیٹھا ہوا ہے، عدالتیں بیٹھی ہوئی ہے. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کو چاہیے، عدالت ایک نیوٹرل باڈی بننی چاہیے. عدالت نیوٹرل باڈی ہے تو عدالت کو ایک انویسٹیگیشن کے لیے کمیشن مقرر کر دینا چاہیے تاکہ کوئی پولیٹیکل پارٹی دوسرے کا جو انویسٹیگیشن نہ کر سکے. آج بھی دیکھیں نا، وزیر داخلہ صاحب کا آج بیان چھپا ہے، مجھے بڑی حیرانگی ہوئی ہے کہ جس کو ہم نیوٹرل کہتے ہیں وہ وزیر داخلہ کھل کے میڈیا میں اپنی لائکنگ ڈس لائکنگ کا بیان کر رہا ہے. اور آج ان کے اوپر ذمہ داری ہے، وہ کریں انویسٹیگیٹ، کیوں نہیں کرتے؟ اچھا، ان سے تو پوچھیں گے ہم اس کے بعد، لیکن یہ بتائیے اگر اس وقت موجودہ حکومت مشرف کیس میں فریق بن جاتی ہے، آپ کے خیال میں یہ کیس کسی منطقی نتیجے تک پہنچ سکتا ہے یا اس کا حشر بھی ارسلان افتخار کیس جیسا ہوگا؟ دیکھیں، مشرف صاحب کے کیس کو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ جو ہم نے پالیسی اڈاپٹ کی تھی وہی بہترین پالیسی تھی، وہی بہترین پالیسی تھی. یہ لازم نہیں ہے کہ صرف سول گورنمنٹ ہی اس معاملے کو پروسیڈ کرتی. عدالت میں جب کیس گیا تھا، ابھی بھی جب مشرف صاحب واپس آئے ہیں تو ان کا کیس عدالت میں ہے، ابھی بھی عدالت پروسیڈ کر سکتی ہے. ابھی بھی ان کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ قائم، جہاں گورنمنٹ کے بہت سارے اقدامات کو عدالت نے ایڈمنسٹریٹو رول بھی ادا کیا اور گورنمنٹ کو جو عدالت سمجھتی تھی کہ گورنمنٹ کے فیصلے درست نہیں ہے یا وہ سمجھتے تھے کہ اس طرح ہونے چاہیے، اگر گورنمنٹ نے نہیں کیے تھے تو اس پہ باقاعدہ انسٹرکشن دی گئی، فیصلے کرائے گئے، عمل درآمد کرائے گئے. اگر اس میں عمل درآمد نہیں ہوا تھا تو عدالت کر سکتی تھی. ہماری پالیسی اس وقت بھی درست تھی، ہماری لیڈرشپ نے پاکستان کی سیاست کو، اس تلخی کو اوائڈ کیا تھا. آج یہ تاریخ کا دھبا دھلنا چاہیے. اگر آج پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بڑی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، ہمارے کاغذات کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے، ماضی کھلے جا رہے ہیں، لوگوں سے دعائے قنوت اور کلمے سنے جا رہے ہیں، ان کی بیویوں کی تعدادیں پوچھی جا رہی ہیں، ان کے حسابات، تو یہ بھی ایک حساب ہے تاریخ کا جو عدالت کے اندر موجود ہے، جس میں ایفیڈیوٹس موجود ہیں. اور اس کا حساب آج عدالت کو کرنا چاہیے، آج الیکشن کمیشن کو کرنا چاہیے، آج کی حکومت کو کرنا چاہیے. کیوں نہ ہو اصغر خان کیس کا؟ لیکن آپ 2009 کے فیصلے پر بات تو کر رہے ہیں، لیکن اس وقت تو ایک سینٹ کی قرارداد بھی موجود تھی جس پر بھی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی امپیکٹ نہیں ہوا اس کا. سینٹ میں یہ قرارداد منظور کی گئی کہ جیسے ہی مشرف صاحب آئیں گے تو ان کو جیل بھیجا جائے گا، تو کیوں نہیں بھیجا گیا؟
देखिए सना, ये तो पहली बात तो ये है कि हमारे दौर में तो मुशर्रफ साहब आए नहीं है। अब तो सवाल मौजूदा गवर्नमेंट से है। दूसरी बात यह है कि करारदादें बाइंडिंग नहीं हुआ करती। करारदादें हमेशा जब भी होती है वो एक राय होती है। यकीनन लेजिस्लेटर की राय बड़ी मोहतरम होती है, लेकिन सवाल यह है कि जनरल मुशर्रफ साहब तो आ गए हैं, अब अदालत के अंदर उनका मुकदमा भी है, उनकी बेल भी है, ज्यादा अदालत को उसका रिकॉग्निजेंस लेना चाहिए ना। हम तो कह रहे हैं कि हमने अवॉइड किया था उस कॉन्फ्लिक्ट को, उस क्लैश को, और अगर किसी को क्लैश में बेहतरी नजर आती है जो यकीनन नहीं होगी तो उनको उसकी तरफ देखना चाहिए। लेकिन असगर खान केस का आपने जिक्र किया, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तारीख का ये धब्बा आज धोने का वक्त है। इलेक्शन कमीशन को इसमें नोटिस लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए, अदलिया को नोटिस लेना चाहिए, मौजूदा हुकूमत को नोटिस लेना चाहिए। हम तो सियासी जमात थे, हम उनकी मुखालफ सियासी कुव्वत थे, हम अगर करते तो इस पे बहुत ज्यादा हंगामा होता। आज तो न्यूट्रल सेटअप है, अदालतें न्यूट्रल है और उनको अदालतों पे एतमाद भी है। बिस्मिल्लाह आगे बढ़े और अदालत अपने फैसलों पे अमल दरामद कराए। कारा साहब, आपकी गुफ्तगू सुनकर यकीनन अच्छा भी लग रहा है, लेकिन कुछ सवाल भी दिमाग में आ रहे हैं। ये बता दीजिए कि अगर हम इस वक्त जनरल मुशर्रफ की जगह जनरल ज़ियाउल हक के बारे में बात कर रहे होते तो आपका ये जो मुफाहिमत का रवैया है उनके लिए भी यूं ही नजर आता मुझे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की शहादत के बाद मोहतरमा नुसरत भुट्टो शहीद ने और बीबी शहीद ने खुद भुट्टो साहब के जो बदतरीन मुखालिफ थे, जो उनके कत्ल के किरदार थे, उन सियासी जमातों के साथ भी समझौता किया था और पाकिस्तान में MRD के फोरम को एक्टिवेट करके उन्होंने पाकिस्तान में रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी की मूवमेंट चलाई थी। हमने उस वक्त भी टॉलरेट किया था, हमारी क़यादतों ने उस वक्त भी अपने दुख भूले थे। हम जो आम अफराद के रवैये होते हैं वो नहीं, लीडरशिप के रवैयों के साथ हमारी लीडरशिप ने इस मुल्क को रूल किया है, इस मुल्क को आगे बढ़ाया है, इस मुल्क की तारीख को, और हमने अपने दुख भूले हैं। बीबी शहीद ने बाद में मियां साहब ने उनके साथ क्या नहीं किया था? क्या मियां साहब जनरल ज़ियाउल हक के साथ नहीं थे? क्या बाकी जनरल ज़ियाउल हक के साथियों को हमने नहीं भूला? क्या चौधरी साहबान जो जनरल मुशर्रफ के साथी थे माजी में, क्या हमने उनको नहीं भूला? क्या बाकी लोगों को हमने नहीं भूला? हमने माजी की तारीख को दफन किया और बीबी शहीद ने रिकंसिलिएटरी फिलॉसफी यही दी थी कि जब तक आप अपनी माजी को, तल्ख माजी को, जो हमारे लिए फख्र है, तल्ख जरूर है लेकिन हमारा सर फख्र से बुलंद है कि हमारे आबा ने, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे कायदीन ने, हमारे भाइयों ने, हमारे कारकुनों ने पाकिस्तान की तारीख के वो बड़े फैसले किए, कुर्बानियां दी, अपनी जानों के नजराने दिए, वो हमारे लिए फख्र है। लेकिन इस तलखी को अगर लेके बीबी कहती थी आगे बढ़ोगे तो फिर तलखियां पाकिस्तान में सियासी निजाम को मुस्तहकम नहीं होने देंगी। हमने बीबी के रिकंसिलिएटरी फिलॉसफी के ऊपर अमल किया और आज पाकिस्तान में सियासी अमल आगे बढ़ रहा है। इदारों के दरमियान भी तसादम अवॉइड हुआ है, पॉलिटिकल पार्टी के दरमियान भी तसादम अवॉइड हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क एक आया है। किसी जमात के पास मेजोरिटी नहीं थी, ये उस फिलॉसफी का कमाल है, उसका आउटपुट है कि आज हम आइन के अंदर मेजर तरमीम करके आए हैं, हमने NSC किया है, हमने पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जंग में बड़ी वाज़ेह कामयाबियां हासिल की हैं, कौम को यकजा किया है, हमने बलोचिस्तान को इस फेडरेशन के अंदर शामिल किया है। वो बलोचिस्तान जो अलगगी की तरफ जा रहा था, आज उसकी सारी जमातें फेडरेशन को मान रही हैं। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, तारीख आने वाली जरूर लिखेगी। अलग बात है कि आज मीडिया उसको उस तरह अप्रिशिएट नहीं कर रहा और वो कह रहे हैं जी बिजली नहीं पूरी हुई, मुझे रोजगार पूरा नहीं मिला। हो सकता है ये भी बड़े मसले हैं, लेकिन मैं समझता हूँ घर बचाना बड़ा मसला था और हम घर को मुस्तहकम करने में कामयाब हुए हैं। हम पाकिस्तान को एक रास्ता देने में कामयाब हुए हैं। हमने रोड मैप वादे कर दिए हैं पाकिस्तान के और इंशाल्लाह ताला इस इलेक्शन के बाद जो गवर्नमेंट आएगी और हम ही आएंगे इंशाल्लाह, तो इंशाल्लाह अब उस रोड मैप के तहत इसको मजीद कंसोलिडेट करना है, वो फ्रूट अवाम तक पहुंचाने हैं और इसके अंदर जो गवर्नेंस की बातें की जाती हैं वो गवर्नेंस अल्टीमेटली इन बेसिक प्रिंसिपल्स को जो हमने तय कर दिए हैं इसी के तहत उससे सेटल होना है और सारी पॉलिटिकल फोर्सेस की ओनरशिप इसको हासिल है। लिहाजा अब जैली मुबाहिसों में गए बगैर अब चाहिए ये मुशर्रफ साहब तो यही था ना, पर कल किसी ने कुछ नहीं किया, आज कोई क्या कर लेगा। और अदालत भी अगर कह रही है कि मुशर्रफ आ गया, जिससे जो करना है कर ले, कौन करेगा? अमल दरामद तो ये फैसला तो अदालत ने करना है, नोटिस तो अदालत ने लेना है ना। आज कोई ट्राइब उठ के जनरल मुशर्रफ के खिलाफ फैसला करेगा ऐसा तो नहीं होगा, लेकिन जिन लोगों को ये गुमान है, जिनका क्लेम है, ये चाहते हैं, ये समझते हैं, आप भी इस सवाल को उठा रहे हैं और जिनका ये क्लेम है कि ये होना चाहिए, ये बड़ा जरूरी है और वो इदारों के क्लैश को अवॉइड नहीं करना चाहते, तो अदालत का रास्ता खुला है, वो जाए अदालत में। और आज की गवर्नमेंट न्यूट्रल बैठी हुई है, सबके कंसेंसस के साथ आई हुई है, उनको चाहिए कि इस गवर्नमेंट के सामने अदालत का फैसला लेके आए। लेकिन इससे बड़ा फैसला पाकिस्तान की तारीख में ये माजी के जो दाग हैं धोने के लिए असगर खान केस का फैसला होना बहुत जरूरी है। ये अदालत की जिम्मेदारी है, ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है,
یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اور یہ میڈیا کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ آج ان کیسز کو جہاں پہ اور چھوٹی چھوٹی باتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑا فیصلہ ہونا ضروری ہے کہ پاکستان میں کس کا ماضی کیا تھا وہ صاف ہونا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ قمر زمان قاہرہ صاحب میں جوائن کر رہے تھے اور آپ نے ان کی گفتگو سنی، ڈائیلاگ ضرور کیا، مشرف سے بات کی، مشرف صاحب کو یہاں سے ایگزٹ دیا کیونکہ کلیش نہیں چاہتے تھے اداروں کے درمیان۔ یہ بات قاہرہ صاحب نے بڑی واضح طور پر کہہ دی ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ یہ اس وقت ذمہ داری ہے، اصغر خان کیس کا فیصلہ بھی ہونا چاہیے، اصغر خان کیس کے اوپر جو عمل درآمد تھا وہ بھی، اس کے لیے بھی کمیشن بننا چاہیے اور وہ بھی اسی وقت کی حکومت کا فرض ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جی نگراں وزیر اطلاعات عارف نظامی صاحب۔ نظامی صاحب بہت شکریہ ہمارے لیے آپ نے وقت نکالا، آپ نے قاہرہ صاحب کی بھی گفتگو سنی۔ میں چاہوں گی کہ وہ تو نہیں چاہتے تھے کلیش ہو اداروں میں، آپ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، نگران حکومت جو ہے وہ اس کا مینڈیٹ ہے الیکشن کروانا، آزاد منصفانہ، اس کے لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہو اور سارے معاملات جو ہیں ٹھیک طرف چلیں۔ جہاں تک مشرف صاحب کا تعلق ہے، قاہرہ صاحب نے بڑی صراحت سے بیان کیا ہے جو پیپلز پارٹی کا موقف ہے اور جو پالیسی رہی ہے، لیکن آج کے تناظر میں اگر ان کے اوپر آرٹیکل 6 اپلائی کرتا ہے مشرف صاحب پہ اور عدالت جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ آرٹیکل 6 کے تحت مشرف صاحب کے خلاف ٹرائل کیے جائے یا کارروائی کی جائے، کیونکہ یہ معاملہ اب سب جوڈس ہے، یہ عدلیہ کے سامنے، تو موجودہ حکومت جو ہے چاہے وہ نگران ہے وہ عدالت کے فیصلوں پر بنوان عمل کرے گی۔ نہیں، عمل تو کرے گی لیکن کیا فریق بنے گی؟ اس بارے میں میرے لیے کچھ کہنا جو ہے قبل از وقت ہے، کیونکہ آج ہی یہ کیس لگا ہے، مشرف صاحب کو ECL پہ ڈالا گیا، تو یہ اس کا جواب جو ہے آپ کو لا منسٹر سے بہتر مل سکتا ہے۔ جہاں تک میری رائے ہے کہ اگر فریق بننے کو کہا جائے گا تو ضرور بنیں گی، ضرور بنیں گے۔ اچھا، یہ کیونکہ یہ بڑا ہائی پروفائل کیس ہے نا نظامی صاحب، اس پہ ظاہر ہے کوئی تو نگراں حکومت کا موقف ہوگا، ٹھیک ہے وزیر قانون صاحب پیچیدگیاں جانتے ہوں گے، لیکن آپ اس طرح تو بتا سکتے ہیں کہ کم از کم اس پر کوئی بات چیت، کوئی ہوم ورک، کوئی تو بات ہوئی ہوگی کہ اگر اس پہ عمل درآمد کرنا پڑتا ہے یا نگراں حکومت کے اوپر کوئی ذمہ داری آتی ہے تو آگے کیسے بڑھیں گے؟ تاحال اس مسئلے پہ اگر کوئی بات ہوئی ہے تو یہ میرے علم میں نہیں ہے، جب یہ میرے علم میں ہوگی تو میں آپ کو اس پہ مزید روشنی ڈال سکوں گا۔ ٹھیک ہے، یہ بتا دیجیے گا نظامی صاحب، کیونکہ قاہرہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت اصغر خان کیس کا بھی جو معاملہ ہے وہ بھی اس پر بھی بات ہونی چاہیے، یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، یہ نگراں حکومت کی ذمہ داری ہے، اگر ہم فری اینڈ فیئر الیکشن چاہتے ہیں تو اس پر بھی فیصلے ہونے چاہیے، اس پر بھی بات ہونی چاہیے، اس پر بھی ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، عدالت اس پر عمل درآمد کرائے اور نگراں حکومت اس میں پارٹیسپیٹ کرے۔ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، فرسٹ آف آل یہ میں نے کہا نا، نگران حکومت کا مینڈیٹ جو ہے ڈے ٹو ڈے گورنمنٹ چلانا اور اس کے علاوہ الیکشن صاف شفاف کرانا اور اس کے لیے اہتمام کرنا، اس میں لا اینڈ آرڈر کے علاوہ اور بہت سارے لوازمات ہیں، الیکشن کمیشن کے احکامات پر ان لیٹر اینڈ اسپرٹ عمل کرنا، یہ ساری چیزیں۔ جہاں تک اصغر خان کیس کا تعلق ہے، جیسا کہ آپ نے خود ان سے پوچھا کہ اگر پیپلز پارٹی نے اپنی حکومت کے دور میں اس پہ کچھ نہیں کیا تو اب ایک نگران حکومت سے یہ توقع رکھنا کہ وہ اس ضمن میں کوئی کارروائی کرے گی جس کو وچ ہنٹ کہا جائے گا، وہ میرا خیال ہے کہ میری ذاتی رائے میں بھی اور ویسے بھی کہ یہ ایک مناسب رویہ نہیں ہوگا کہ قاہرہ صاحب نے تو یہ کہہ کے پالو تو ہی کر لی کہ اس وقت وہ ریکنسیلیشن کی پالیسی چاہتے تھے اور اس سے پنڈوراز باکس کھل جائے گا، تو انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ تو اب نگران حکومت جو ہے اس سے اتنی زیادہ توقعات رکھنا کہ وہ ایک فریق بن کے اس میں وہ اصغر خان کیس کو دوبارہ پرسو کرے گی، یہ الیکشن کمیشن کا کام تھا کہ جو جن لوگوں کے اوپر یہ الزام ہے یا تھا ان کے جب پیپرز آئے اسکروٹنی کرنے کے لیے تو وہ یہ ایسے سوال کرتے ہیں، کیونکہ جیسے قاہرہ صاحب نے کہا انہوں نے بڑے سوال کیے ہیں، تو یہ بھی ایک اصغر خان کیس کے حوالے سے بھی ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے تو وہ کاغذات جو ہیں درست قرار دے دیے امیدواروں کے۔ تو اب نگران حکومت سے یونیلیٹرلی اس میں کرنا جو ہے اس کی امپارشلٹی پر امپنج کرے گی۔
ٹھیک ہے، یہاں پہ اجازت دے دیجیے، ایک بریک لینا ہے، لیکن آپ نے سن لیا سابق وزیر اطلاعات کہہ رہے ہیں کہ ہم کلیش نہیں چاہتے تھے اداروں میں، اس لیے ہم نے عمل درآمد نہیں کیا، مشرف صاحب پر بات نہیں کی، کوئی ان کا ٹرائل نہیں کیا ان کو، بلکہ یہاں سے سیف ایگزٹ دیا۔ آپ کے پاس موجودہ وزیر اطلاعات ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے، لیکن اگر اس پر کچھ ہوتا ہے تو اس پر عمل درآمد کرنا ان کا فرض ہوگا، وہ کریں گے۔ یہاں پر وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد آئیں گے تو جانیں گے اور بھی بڑی پارٹی سے جو بڑی بڑکے بھی مارتے ہیں بقول قاہرہ صاحب کے، وہ اصل میں کرنے کے پوزیشن میں ہیں بھی کچھ کہ نہیں۔ ہمارے ساتھ ہوں گے نون لیگ کے رہنما، پی ٹی آئی کے رہنما، آفٹر دس ویری شارٹ بریک۔ اینڈ ویلکم بیک ٹو یقین۔ اگر آپ نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے اور آپ نے ہمارے پروگرام کا پہلا حصہ نہیں دیکھا تو ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ ہمارے پاس موجود ہے سابق وزیر اطلاعات اور موجودہ وزیر اطلاعات یعنی قمر زمان قاہرہ صاحب اور عارف نظامی صاحب۔ بات ہو رہی ہے مشرف صاحب کا ٹرائل ہونا چاہیے تھا یا نہیں۔ قاہرہ صاحب نے کہہ دیا کہ ہم نے کلیش آف دا انسٹیٹیوشنز، اداروں کے درمیان تصادم کو اوائڈ کیا اور مشرف صاحب سے ڈائلاگ کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آرٹیکل 6 کا اگر یہ اس کے تحت آتا ہے تو اس آئین کو بھی ایبروگیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ نظامی صاحب نے کہا کہ ہمیں ایک مینڈیٹ دیا گیا ہے جس میں ٹرائل مشرف صاحب کا انکلوڈڈ نہیں ہے، لیکن اگر عدالت ایسا کچھ حکم دیتی ہے تو اس پر بھی بات کی جا سکتی ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے جی شاہد خاقان عباسی صاحب، رہنما ہیں نون لیگ کے، آسیہ اسحاق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، رہنما ہیں اور پاکستان مسلم لیگ کی، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں فاروق امجد میر صاحب، رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف۔ جی آسیہ، سب سے پہلے تو آپ ہی سے شروع کر لیتی ہوں کہ مشرف صاحب کی بات ہو رہی ہے، جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو کل سپریم کورٹ میں طلب کر لیا گیا ہے، کیا وہ جائیں گے؟ شکریہ ثنا۔ سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ کل ہمارا کاؤنسل جائے گا سپریم کورٹ کے اندر، جس میں پریزیڈنٹ صاحب کو آرٹیکل 6 کی وائلیشن کے اوپر بلایا گیا ہے، اور میں کچھ باتیں اس پہ عرض کر دوں کہ آرٹیکل 6 کی انووکیشن یہ صرف اور صرف پارلیمنٹ کی جورسڈکشن ہے، اس کے اوپر کوئی اور یہ بات نہیں کر سکتا کہ سپریم کورٹ اس کو سن رہی ہے، ٹھیک ہے سنیں اس کو، لیکن اس کو انووک نہیں کروا سکتی ہے، اس کو پارلیمنٹ ہی کرے گی۔ دیٹ از آور پوائنٹ۔ بس یہی بات آپ نے کہنی ہے، میں آگے بڑھوں پھر آسیہ؟ نہیں آپ جس طرح سے جو سوال کرتی ہیں پھر اس کے حساب سے میں آپ کو جواب دیتی ہوں نا۔ اچھا نہیں، میں نے کہا شاید آپ کی بات کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، میں اس لیے پوچھنا چاہ رہی تھی۔ جی پارلیمنٹ کا اختیار ہے تو عدالتیں کچھ نہیں کر سکتی؟ جی نہیں، ایک منٹ میں خاقان عباسی صاحب سے پوچھ لوں۔ خاقان عباسی صاحب، پارلیمنٹ کا اختیار ہے، پارلیمنٹ ہی اس بات کو ڈیسائیڈ کرے گی، تو پھر عدالتیں کچھ نہیں کر پائیں گی اور انٹرم حکومت بھی کچھ نہیں کر پائے گی۔ نون لیگ بھی اتنا عرصہ چیختی رہی، 13 سال ہم یہی سنتے رہے، لیکن پھر آپ نے بھی معاف کر دیا، ٹرائل ضروری نہیں ہے، آرٹیکل 6 کو اگر وائلیٹ کیا گیا ہے تو یہ اگر دائرہ اختیار جو ہے یہ پارلیمنٹ کے پاس ہے تو اس وقت ہم سوچیں کہ کچھ نہیں ہوگا۔ دیکھیے دائرہ اختیار تو پارلیمنٹ کے پاس ہے، لیکن اب پارلیمنٹ وجود میں نہیں ہے، تو اگر سپریم کورٹ چاہے تو اس کو سو موٹو بھی اس چیز کو لے سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں بہتر ہے کہ اس چیز کو اگلی پارلیمنٹ میں چھوڑ دیا جائے کہ جناب مشرف نے کیا کیا یا کیا نہیں کیا، اور یہ بات وہیں پر ڈیبیٹ ہو تو بہتر ہے۔ تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ ہم انتظار کریں الیکشنز کا، اس کے بعد ہم اس بات کو دوبارہ کھولیں، اور اگر ان الیکشنز میں مشرف صاحب جیت جاتے ہیں اس سیٹ سے جس سے وہ کنٹیسٹ کر رہے ہیں تو یہ ہونے دینا چاہیے، پھر وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں گے اور اس ڈسکشن کا حصہ ہوں گے؟ جی دیکھیں، پارلیمنٹ الیکشنز میں 5 ہفتے رہ گئے، اس کے بعد 2-3 ہفتے میں حکومت بن جائے گی، پارلیمنٹ بھی وجود میں آ جائے گی۔ جنرل مشرف جیت جاتے ہیں تو وہ اسمبلی کا حصہ ہوں گے، لیکن امیونٹی ان کو حاصل نہیں ہے، تو ان کو فیس کرنا پڑے گا کانسیکوینسز اپنے ایکشنز کے۔ یہی طریقہ ہے جمہوریت کا اور یہی پروسیس ہے سارے چیز کا۔ میر صاحب، قاہرہ صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ بار بار اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی کہہ رہے ہیں کہ جس میں ہمت ہے آئے اور اس معاملے کو کھولے، اور ظاہر ہے پھر ہمیں جس طرح سے بات کر رہے ہیں تو ہمت تو پھر کسی میں بھی نہیں ہے، آپ میں ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک بات پہلے میں اپنی ذات کی وہ کر لوں اور اس کے بعد پھر میں پارٹی کی بات کرتا ہوں۔ میں چونکہ اس دور میں MNA رہا ہوں جب مشرف صاحب جو ہے وہ صدر تھے اور میں کاف لیگ کا MNA تھا اور میں لاہور کا نائب ضلع ناظم تھا، اس وجہ سے جو میں بات کروں گا وہ میری ذات کو اس میں سے منفی رکھا جائے۔ بات یہ ہے کہ یہ عدالت میں معاملہ چلا گیا ہے، عدالت کو جو ہے وہ نہ میرے مشورے کی ضرورت ہے، نہ نون لیگ کے، نہ کسی اور کے۔ عدالت قانون کے مطابق فیصلہ کرے گی اور جو وہ فیصلہ کرے گی وہ سب کو قابل قبول ہونا چاہیے۔ یہ فیصلہ کہ اس میں کوئی کارروائی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی، یہ سب سے بڑا جج جو ہے یہ تو عدالت ہوگی۔ اگر واقعی صرف پارلیمنٹ کا اختیار ہوگا تو عدالت کیس واپس کر دے گی کہ اگلی پارلیمنٹ آئے گی تو وہ اس کو فیصلہ کر لے گی۔
लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमें सबको मिल के ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये पार्लियामेंट का काम है और वो करेगी, ये अदालत ना करे। ये अदालत के सामने जब वकला पेश होंगे, दलाइल होंगे, सारी बात सुनी जाएगी। और चूँकि चीफ जस्टिस साहब ने ख़ुद को अलहदा कर लिया इस बेंच से, तो मेरा ख्याल है कि इस सारे काम को अब सुप्रीम कोर्ट के पास ही रहने देना चाहिए और वहाँ पे जो फैसला होगा वो सबको काबिल कबूल होना चाहिए। ज़ाहिरन पढ़ के एक आर्टिकल मेरी और आपकी राय दूसरी हो सकती है, पूरी बहस सुनने के बाद, सारे दलाइल सुनने के बाद, मुख्तलिफ फ़रीक़ैन के, अदालत की राय कुछ और हो सकती है। तो मेरा ख्याल है कि हमें इंतज़ार करना चाहिए और देखना चाहिए कि अदालत इसमें क्या फ़ैसला देती है। आसिया इसहाक साहिबा, अगर अदालत के, आपने खुद कहा कि काउंसिल पेश होंगे कल, तो आप क्या प्रेडिक्ट कर रही हैं कि यही बात होगी कि अब हम नेक्स्ट इलेक्शंस हो जाएं, उसके बाद पार्लियामेंट वजूद में आ जाए, फिर इस बात को उठाया जाए, या आप ये कह रही हैं कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं, मतलब क्योंकि दो मौक़िफ़ हो सकते हैं ना? देखें हसन, अब एक तो पहली कुछ चीज़ें हमें समझ लेनी चाहिए। ये जो आर्टिकल 6 के केस के ऊपर बात हो रही है, तो इसके साथ एक बहुत बड़ा पेंडोरा बॉक्स खुलेगा और जिसको संभालना किसी भी सिस्टम के लिए नामुमकिन, अगर नहीं तो मुमकिन भी नहीं रहेगा। देखें, इसकी वैलिडेशन के अंदर 18 अमेंडमेंट पास होने के बाद से आर्टिकल 10 और आर्टिकल 25A की वायोलेशन होती है अगर सुप्रीम कोर्ट इसको सुन रही होती है, एक बात। दूसरी बात इसकी है कि इसकी वैलिडेशन जो है वो फिर आपकी पार्लियामेंट जिसने की वो पूरी इन्वॉल्व होती है, आपकी चारों सूबाई पार्लियामेंट्स इन्वॉल्व होती हैं, आपके चारों चीफ मिनिस्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, आपके चारों गवर्नर्स इन्वॉल्व होते हैं, एंड बीइंग द चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ फौज इन्वॉल्व होती है। तो आप ये बात सोचने की है कि आप किस को इसके अंदर घसीट कर लेकर आएंगे और क्या इस पूरे सिस्टम को गिराने की ये कोई साजिश है, एक डेलिबरेट अटेम्प्ट है कि परवेज मुशर्रफ को इसमें से एक्सक्लूड करके, इसमें से एक पिन पॉइंट करके उसके खिलाफ डाल के, क्या ये पाकिस्तान की आर्मी को, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को तबाही के दहाने पर पहुंचाने की कोई साजिश है? इसको सोचने की बात है। और हम ये समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है, इसको सुना है, अच्छी बात है, सुने, लेकिन एज फार एज इसकी इन्वोकेशन इज कंसर्न, वो सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकती जब तक उसके अंदर फेडरल गवर्नमेंट फरीक ना बने, और फेडरल गवर्नमेंट फरीक नहीं है इस केस के अंदर, तो हम इसको एक साजिश के तौर पे देख रहे हैं। अच्छा, ये साजिश में अगर बात होती है, जिस तरह आसिया इसहाक साहिबा ने कहा, पूरा पेंडोरा बॉक्स खुलता है और चारों चीफ मिनिस्टर्स, गवर्नर्स इन्वॉल्व होते हैं और ऑफ कोर्स फिर फौज भी इन्वॉल्व होती है, क्या मुशर्रफ साहब ये कहेंगे अदालत में अगर वक्त आया? इस पर भी बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कीजिए। वेलकम बैक टू यकीन। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद खाकान अब्बासी, हमारे साथ मौजूद हैं फारूक अमजद मीर साहब और हमारे साथ मौजूद हैं आसिया इसहाक साहिबा। आसिया इसहाक साहिबा ने जो बात की, खाकान अब्बासी साहब, मैं आप ही पर आऊंगी। अगर मुशर्रफ साहब वाकई अदालत चले जाते हैं और ये कह देते हैं मैं अकेला तो नहीं था, तो फिर कौन कौन तलब हो सकता है? देखिए, आर्टिकल 6 का इतलाक किसी इदारे पर नहीं होता, वो एक शख्स पर ही होगा। और इस सूरत में वो शख्स है जिसने जमहूरियत पर खून मारा और चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा हासिल किया, फिर उनके कुछ एक्शंस को पार्लियामेंट ने भी रेटिफाई कर दिया। लेकिन जो नवंबर 2007 के जो इक़दाम थे उनको कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन हासिल नहीं है, और वहां पर मैं समझता हूं उनका एक्सपोजर है, और उसमें आर्टिकल 6 अकेले ही उनको फेस करना पड़ेगा। इसमें कोई सूबाई हुकूमत, कोई और शख्स नहीं आता, क्योंकि जब एक शख्स आइन की खिलाफवर्जी करते हुए सदर को ओहदा भी रखे और आर्मी का चीफ भी रहे और फिर ऐसे गैर कानूनी और गैर आइनी इकदाम करे, तो फिर आर्टिकल 6 का इतलाक उसी शख्स पर होगा, किसी और चीज पर उसका इतलाक नहीं होगा। बहरहाल ये वो चीजें हैं जो पार्लियामेंट में डिबेट, चीजों को उनके पर्सपेक्टिव में रखें। और जहां से बुनियाद जब आएगा अगली पार्लियामेंट में, हम तो जब ये पार्लियामेंट शुरू हुई, परवेज मुशर्रफ के ऊपर आपने अपनी सियासत को खत्म करना है तो 1999 से शुरू करें, और जब 1999 से शुरू करेंगे तो फिर उससे पहले के जितने, फिर जनरल जिया का भी केस खोलें जिसकी क्यारियों से आप लोग निकले हैं, फिर वो भी केस खोलेंगे, हम तो किसी भाई मेरे फिर बचेगा ना आप बचेंगे ना कोई और बचेगा, तो ये सोच लीजिएगा। और वो जुडिशरी जिसने परवेज मुशर्रफ के तमाम इक़दामात को वैलिडेट किया,
1999 के तमाम इक़दामात को वैलिडेट किया, जिसकी वजह से 2007 का 2008 के जो मामलात हुए वो जुडिशरी भी इसके अंदर फिर कॉन्स्पिरेटर्स में शामिल होगी। और माइंडेड जुडिशरी पे आर्टिकल 6 का इतलाक नहीं होता। आइन पढ़ लें, आपको वाज़ेह हो जाएगा आर्टिकल 6 पे आता है। 18वीं तरमीम मैं भी 25 साल से पढ़ रहा हूँ, मुझे भी इसका इल्म है, आपको खुद इसका पता चल जाएगा, चंद हफ्तों की बात है। सब के सब उसके अंदर शामिल होंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि आप सिंगल आउट करके पर्सन को, ये आपकी एक विशफुल थिंकिंग तो हो सकती है, ये आपकी एक ख्वाहिश तो हो सकती है जो कभी पूरी ना हो, लेकिन इसको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जा सकता। समझ में आया आपको बात? बीबी, आज तक दुनिया में सुप्रीम कोर्ट पे आर्टिकल 6 का इतलाक नहीं हुआ। ये भी आपने शायद कानून पढ़ा होगा, मैं कानूनदान तो नहीं हूं, लेकिन 25 साल से पार्लियामेंट में हूं और कानून को कुछ जानता हूं। और मैं आपको बड़े वसूख से कह सकता हूं कि आर्टिकल 6 अगर इस मुल्क में लगा तो उसका एक ही शख्स है और वो परवेज मुशर्रफ है। उसको इसका सामना करना पड़ेगा, आज नहीं तो कल जरूर करना पड़ेगा। आज नहीं तो कल जरूर करना पड़ेगा। और आप देख लें, तलक जाएगी जी, जाए जहां तक जाती है जाए जी। बात निकलेगी तो कितनी दूर तक जाएगी मीर साहब? देखिए, बात यह है कि ये जो आसिया इसहाक साहब जो बात कर रही है कि जी दूर तलक जाएगी और फलां फलां इसमें आएगा, ये सारी कंसिडरेशन जो है ये सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं होंगी। सुप्रीम कोर्ट ने सियासी जो है वो उसके असरात नहीं देखने। ये अगर पार्लियामेंट में जब ये बात उठाई जाती है और जो ये आर्गूमेंट्स दे रही हैं, ये वहाँ पे ये बात होती है, तो पार्लियामेंट इस पर ज़रूर सोचेगी कि ये बात को इतना फैलाना है कि नहीं फैलाना। सुप्रीम कोर्ट ने तो देखना है कि हकायक क्या है, कानून क्या है, आइन क्या है, उसके मुताबिक उन्होंने फैसला करना है। तो मेरा ख्याल है कि हमें ये डराने धमकाने की बात जो है इसको पार्लियामेंट तक रखना चाहिए। अदालत में जो ये बात कह रही हैं आसिया इसहाक, इसमें बड़ी सच्चाई बड़ी लगती है ये बात कि चूंकि इसमें फेडरल गवर्नमेंट जो है वो पार्टी नहीं है और ये जो रेफरेंस बनाना है और ये सारा काम करना ये फेडरल गवर्नमेंट ने करना है, इसलिए इसका मुझे नहीं पता क्या नतीजा निकलेगा। लेकिन इसके सियासी असरात देखना जो है वो जजेस का काम नहीं है, वो सियासतदानों ने देखना है। और जब पार्लियामेंट में कभी ये बात आए तो वहाँ पे ये सारी बातें जो ये कर रही हैं, मैं समझता हूँ इनकी रेलेवेंस होगी, लेकिन शायद अदालत के लिए ये इतनी रेलिवेंट बातें नहीं हैं। पार्लियामेंट के लिए क्या रेलेवेंट होगा खाकान अब्बासी साहब, अगर आप जी मैं सिर्फ एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देखूंगा। आप पिछले 3-4 साल में देखें, लैटिन अमेरिका में, अफ्रीका में और एशिया में कई ममालिक में जो साबका जर्नैल थे इसी किस्म के, जो शबखून मारते थे जमहूरियत पर, बड़ा अरसा इक़्तिदार में भी रहे, अदालतें भी उनके पास थी, उन्होंने अपना आप को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन भी दी, लेकिन आज अदालत के कटहरे में खड़े हैं और यही चार्जेस फेस कर रहे हैं। ये चीज आप गैर आईनी इकदाम जो है, आप ताकत के जोर पर उसको दबा तो सकते हैं, लेकिन उसको एक दिन फेस करना पड़ेगा। ये बुनियादी बात है। जनरल मुशर्रफ साहब को इस बात का बड़ा उनको क्लियर होना चाहिए कि उनको ये जो उन्होंने इकदाम किए हैं ये उनको अदालत में फेस करने पड़ेंगे। अगर इस बात की इल्म नहीं है तो मैं मोहतरमा से कहूंगा उनको जरूर बता दें। परवेज मुशर्रफ को पिन पॉइंट करके शायद खाकान अब्बासी साहब, आपकी पार्टी की विशफुल थिंकिंग तो जरूर हो सकती है, लेकिन अदालत जो है ना वो ये नहीं देखेगी कि आपकी ख्वाहिश क्या है। अदालत को ये देखना होगा कि हकायक क्या है और अदालत को ये देखना होगा कि आइन क्या है। ठीक है, तो आइन नहीं, लेकिन हिसाब से तो फिर आप तलक भी बात जाएगी। मुल्क का वक्त जाया ना करें, जिस मकसद के लिए वो बने थे उन्होंने मकसद पूरा कर दिया। अब छोड़े इस बातों को, अब मुल्क के और बड़े मामलात हैं, बहुत से मसाइल हैं, उनको हल करने की कोशिश करें। छोड़ें इन बातों को। परवेज मुशर्रफ अब वो हिस्ट्री में एक फुट नोट है और एक इररिलेवेंट फैक्ट है पाकिस्तान की मौजूदा सियासत के अंदर। मौजूदा सियासत को आप कैसे इस्तेकाम देंगे आगे के लिए? कैसे जमहूरियत को चलने की बात आप करते हैं? अगर जमहूरी पार्टीज बनते हैं तो हम ये कैसे कह दें कि अगर कोई आर्टिकल 6 का इतलाक करता है या आइन की खिलाफ वर्जी करता है, हम कोई एग्जाम्पल सेट नहीं करते, हम सिर्फ ये कह दें कि एक जमहूरी हुकूमत की जगह दूसरी जो जमहूरी हुकूमत आ रही है तो ये मामला खत्म हो गया, ये डेंजर खत्म हो गया? नहीं बीबी, खत्म नहीं हुआ। मैं यही कह रहा हूं कि मुल्क के और भी मसाइल हैं, हमें इस चीज पर फोकस जो है हमारा है वो इससे हटकर पाकिस्तान के दीगर मसाइल पे होना चाहिए। लेकिन मैं फिर ये कहूँगा कि ये बहुत ज़रूरी है कि इस मुल्क में एक दफ़ा फैसला हो जाए कि ये लोग जो वर्दी की आड़ में या किसी और आड़ में जमहूरियत पर शबखून मारते हैं, इनको एक न एक दिन अदालत में सामना करना पड़ेगा
اور یہی وہ چیز ہے جس کے لیے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، آرٹیکل 6 کا اطلاق کریں، بدقسمتی سے پیپلز پارٹی نے اس کا ساتھ نہیں دیا اور یہ معاملہ نہیں ہو سکا۔ میں آپ کو آرگومنٹیشن دیتا ہوں کہ پرویز مشرف عدالت کے گٹارے میں کھڑا ہو کر آرٹیکل 6 کے چارجز کو فیس کرے گا۔ ایک فکرہ میں کہنا چاہتا ہوں، یہ آپ میری پریڈکشن ہے، آپ لکھ لیں۔ اس میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ اخلاقی طور پہ مسلم لیگ نون کا کیس اس معاملے میں انتہائی کمزور ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بغیر کوئی الیکشن لڑے میاں نواز شریف صاحب 1981 میں وزیر خزانہ بنے تھے پنجاب کے، جبکہ وردی والا صدر تھا، وردی والا گورنر تھا۔ اس لیے اگر کوئی قانونی بات ہو بھی، اخلاقی طور پہ میاں نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی جو ہے اس کو زیب نہیں دیتا کہ یہ اس طرح کی باتیں کرے کہ اگر میاں نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے ہٹایا جائے، اگر مانگ چکے ہیں آج پھر معافی مانگتے ہیں، لیکن صرف معافی مانگنا کیا اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے؟ جو اس درمیان میں آپ نے حکومت کی پرائم منسٹر بننے کے لیے ان باتوں کو چھوڑیں، آگے کی طرف دیکھیں۔ سب جانتے ہیں کیا ہو رہا تھا، مجھے بھی علم ہے، آپ کو بھی علم ہے کہ جب عمران خان صاحب اب یہ قوم کو بتا دیجیے کہ اب کیا ہو رہا ہے، اب بتا دیجیے نا عباسی صاحب، اب قوم کو بتا دیجیے کہ اب کیا ہو رہا ہے۔ اب جو 13 سال بولنے والے اب خاموش کیوں ہیں؟ پیپلز پارٹی تو مصلحتاً خاموش ہے۔ سعودی حکومت سے پوچھیں اور امریکی حکومت سے پوچھیں، اپنے معاملات ہیں، الیکشن لڑ رہی ہے، ہمارا موقف میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ الیکشن کے بعد ہمارا 2008 سے یہی موقف ہے۔ آپ اسمبلی کا ریکارڈ دیکھ لیں کہ جنرل مشرف پر آرٹیکل 6 کا اطلاق ہونا چاہیے۔ آج بھی یہ موقف ہے، کل بھی یہ موقف ہوگا۔ آج کیا ہو رہا ہے؟ آج الیکشن کی تیاری ہو رہی ہے۔ جس طرح میمو گیٹ میں گئے تھے تو کیوں نہیں جاتے عباسی صاحب؟ کیوں نہیں جاتے کورٹ کا؟ کیا ہوا اتنی امریکہ منع کرتا ہے، ہمارے زندگی میں اور بھی کام ہے۔ ہم نے الیکشن لڑنا ہے، الیکشن لڑنا آسان کام نہیں ہے۔ ہم نے الیکشن لڑنا ہے، اس کے بعد انشاءاللہ پرویز مشرف بھی یہی ہے، ان کے پاسپورٹ بھی ضبط ہو گیا ہے اور ملک سے باہر بھی نہیں جا سکے، انشاءاللہ یہیں پہ ہے اور آرٹیکل 6 کو فیس کریں گے۔ وہ تو خود واپس آیا ہے۔ انتخابی نشان شیر رکھ لینے سے کوئی شیر نہیں بن جاتا۔ شیر وہ ہوتا ہے جو اپنی کچھار سے باہر نکل کے پھر سامنے آتا ہے۔ تو آپ پاسپورٹ ضبط کروا کر خوش ہو گئے عباسی صاحب؟ یہاں تو لوگ راتوں رات تیاروں میں چلے جاتے ہیں، یہ آپ کو بتانے کی مجھے ضرورت بی بی ہم نے نہیں کیا ضبط، ہم نے نہیں کیا ضبط۔ آپ یہ بھول گئی ہیں کہ نواز شریف وہ لیڈر تھا جس نے ڈیتھ سینٹینس کو عدالت میں فیس کیا، ٹرائل کورٹ میں بھی اور سندھ کے ہائی کورٹ میں گورنمنٹ اپیل میں گئی، اور ایک ایسا دفعہ جس کی سزا صرف ڈیتھ تھی اس نے فیس کیا۔ یہ باتیں ریکارڈ کا حصہ ہے، بی بی ان کو رہنے دیں۔ اگر جو نواز شریف نے ایک دن فیس کیا، آسیہ تھینک یو، آسیہ تھینک یو، ہم آؤٹ آف ٹائم بہت شکریہ مکافات عمل ہے کہ اسی عدالت میں جہاں نواز شریف پیش ہوتا تھا سندھ ہائی کورٹ میں، وہیں پہ پرویز مشرف بھی کھڑا ہوا تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے، لیکن آپ کو سمجھ نہیں آئی۔ کہیں نہیں ہیں، چلیں آپ اللہ تعالیٰ کو عدالتوں کو چھوڑ دیجیے، ہم یہیں پہ ہیں انشاءاللہ۔ الیکشن کے بعد آپ دیکھیں گے مسلم لیگ نون اسپیئر ہیڈ کرے گی اس سارے پروسیس کو۔ چلیں جی، نہیں چاہتے کہ مشرف جس نے آئین توڑا ہو، اس سارے پروسیس قانون نظارت کرے گی، لیکن آفٹر پہلے عدالت کیا کرتی ہے یہ بھی دیکھنا پڑے گا۔ عدالت اور اللہ کے ہی ہاتھ میں ہے اس وقت کون کیا کرے گا اور کیا کر سکتا ہے، یہ تو ہم نے دیکھ لیا۔ بڑکیں بہت مارتے ہیں سب، لیکن عملاً کوئی کچھ نہیں کرتا۔ بات نکلے گی تو واقعی دور تلک جائے گی۔ تھینک یو فار واچنگ یقین، وی ول سی یو ٹمارو۔